आए पता नहीं जी। बंदा यहाँ पर क्या कहे, जाने कहाँ गए वो दिन, हैं जी, कहते थे तेरी राहों में। तो बात इस तरह है कि मुझे वो पुरानी एक बात याद आई। मैं वजीफ़ा बताने के इस वक्त मूड में नहीं था, लेकिन मुझे वो वक़्त याद आया और एक वजीफ़ा याद आया कि मैं जब छोटा था तो मेरी एक आंटी हैं, बड़ी सगी आंटी थी। उनके शहर, उनके घर में 5-7 दिन 4 दिन रहने जाता था। छोटी उम्र थी, तो जब वहाँ से गुज़रता ना, गली में दाखिल होता ना उनकी, एक घर था। उस घर में एक बाहर एक इसम लिखा होता था, मार्कर से, मोटा मार्कर होता है ना। ये आपको अगर मेरी तस्वीर नज़र आई तो यहाँ पर मोटा जो मार्कर है मैं दिखा दूंगा। लिखा होता, मैं देखता और पढ़ के गुजरता। तो एक दिन मैं गया ना, तो गुजरा तो काफ़ी अरसे बाद, यानी कि साल बाद या 8-9 माह बाद मैं जाया करता, 2-4 दिन रहा करता। तो एक दिन गया तो नहीं लिखा हुआ था, 2-3 दिन रहा ना। तो एक दिन मैं चीज़ लेने के लिए बाहर निकला, बच्चे लेते हैं ना दुकानों से चीज़ें, तो बंदा वो खड़ा वहाँ पर लिख रहा। तो मैंने उससे पूछ लिया, भाई बड़े अरसे से यहाँ पर आता हूँ। भाई नहीं, मैंने कहा अंकल। ठीक है, हाँ उस दौर में सच अंकल नहीं कहा करते थे, भाई कहा करते थे, भाई है गल है, भाई हो गल है। आजकल थोड़ा अंकल वाला जो बर्गर फैमिली में रिवाज आ गया। तो बहरहाल बिस्मिल्लाह नहीं पड़ी, वो आगाज़ करके मैं आपको ये अमल बताता हूँ। इंशाअल्लाह ताला दौलत के फरिश्ते आपके घर में दाखिल होकर दौलत रखेंगे। मैंने आजमाया। मैं अपनी एक दुकान सेल करना चाहता था। यकीन करें कि जितना रेट लगा ना, मैंने उससे कम अज़ कम 28 लाख रुपए ज़्यादा महंगी बेची। महंगी नहीं थी, लेकिन रेट ही लग रहा था ना। रेट तो जायज़ पे ही बेची, लेकिन अब वीडियो का आगाज़ ज़रूर बिस्मिल्लाह से करना चाहिए, वरना बरकत नहीं रहती। तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा दोस्तों, ये ऐसा अमल है कि फरिश्ते अल्लाह पाक भेजता है, जो नज़र तो नहीं आते, मुवक्कलात होते हैं। तो मैं जब जाया करता ना अपनी आंटी के घर, तो गली में वो घर था, हैं जी। तो मार्कर मोटे से लिखा होता था अल्लाह का नाम, है जी। तो मैंने एक दिन नहीं लिखा हुआ था, बस मैंने इग्नोर किया, भाई ठीक है, मिट भी तो जाता है ना, मार्कर से लिखा हो। तो एक दूसरे तीसरे दिन में 4-5 दिन में रहता था, बाहर निकला ना, देखा एक बंदा उसी घर का बाहर निकल के लिख रहा है, लिख के ना। तो मैंने उसे जब बुलाया कि भाई ये बात है, कोई उसने जवाब नहीं दिया है। बिल्कुल इस तरह मुझे इग्नोर करके लिख लख के चला गया अंदर, दरवाज़ा बंद कर दिया। मैंने कहा यार ये इखलाक हैं लोगों के, हैं। तो बहरहाल जी, चीज़ अपने लिए मैं घर आ गया। तो घर जब आया ना, मैं घर से मुराद अपनी आंटी के घर, तो घर आ गया ना, तो बाहर दरवाज़ा बजाया गया। तो आंटी चली गई, पूछा कौन है। कह लगे बाजी मैं उसका पता नहीं नाम मुझे जहन में नहीं रहा, फलाऊँ हैं जी, दरवाज़ा खोलें। तो दरवाज़ा जब खोला तो कहने लगा वो जो लड़का आपके घर आया हुआ है वो कौन है, किधर है। वो कहने लगी मेरा ये मतलब है कि भांजा ही है जी। तो बाहर कहने लगा उसको बुलाएं। मैं बाहर गया जब, क्यों इतना बच्चा भी नहीं था मैं, 15-16-18 साल मेरी उम्र थी। तो ज़ाहिर है उसके लिए तो मैं बच्चा था, लेकिन बंदा इतना होना तो फिर अगला बंदा भी ध्यान करता है, यार इसने कुछ पूछा था, बताना चाहिए। पहले मैंने समझा यार बड़ा बद इखलाक है, कोई जवाब नहीं दिया, इसी तरह अंदर चला गया। तो कहने लगा भाई तुमने जो पूछा था वो पता है मैंने क्यों नहीं जवाब दिया, मैंने क्यों। कहने लगा कि ये एक वजीफ़ा है, एक अल्लाह का नाम है, क्या, जो मैं अभी आपको बताता हूँ। कहने लगा पेंसिल से दरवाजे पर एक लफ्ज़ लिखो और अंदर चले जाओ, चुप करके बात नहीं करनी। बाद में बेशक, जैसे वो बाद में आ गया बताने के लिए। अच्छा फिर मैंने जब ये अमल किया ना, तो मुझे 28 लाख रुपए की, यानी कि जितना मेरा रेट मेरी दुकान में हुआ करती थी, जो मुझे लोग जानते हैं ना उनको पता होगा, फिर मुझे सेल करनी पड़ी। तो बस इसी तरह 28 लाख रुपए का मुझे उसमें फ़ायदा हुआ। तो इंशाल्लाह आप भी अमल करोगे ना, तो आपके घर में भी फरिश्ते रिज़्क रख के जाया करेंगे, आप हैरान रह जाओगे। अमल बताता हूँ, जिसको भी इजाज़त चाहिए, एक वीडियो इस छोटी सी है, इसको लाइक कर दें, और पूरी वीडियो देखने वाले को अमल की इजाज़त है। जो कम देखेगा बेशक अमल करे, मेरी तरफ से इजाज़त नहीं है। एक लाइक भी करें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। हाँ सब्सक्राइब ना किया तो इजाज़त फिर भी हो जाएगी, सब्सक्राइब अपनी मर्ज़ी से, वो ज़बरदस्ती नहीं। और बेल नोटिफिकेशन जो करे, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। लो जी, वो बंदा आया घर में, तो आंटी ने कहा कि इनको बुला लो अपने जो ड्राइंग रूम में बैठ जाएं। तो मैंने कहा भाई आ जाएं। कहने लगा नहीं भाई रहने दो बस, ठीक है बेटा। तो इसी तरह मेरी बात सुनो, आप क्या पूछना चाहते थे।
میں نے کہا بڑی بات ہے جی، آپ تو بڑے، میں نے آپ کے بارے میں یہ سوچا تھا کہ بھائی آپ تھوڑے، وہ کہتے ہیں نا بندہ بد اخلاقی کرتا ہے، کہنے لگے ایسی بات نہیں ہے، میں عمل کرتا ہوں، اور یہ میں نے دروازے پر عمل پڑھا ہے، اور جس نے یہ وظیفہ بتایا تھا یہ کسی سے بات نہیں کرتے، اور پھر یہ 5 7 10 دن بعد مٹ جاتا ہے۔ تو میں نے کہا آپ کسی پینٹر سے لکھوا لینا، کہنے لگا بس بات یہی ہے، بس نہیں ہو پا رہا تو مارکر رکھا ہوا ہے، اس سے لکھ لیتا ہوں۔ تو اللہ کا کیا نام لکھتا تھا وہ، یا رزاق یا رحیم، اے بہت دینے والے، اے رزق کے انبار لگانے والے، ہر کام کو پورا کرنے والے، اور نہایت رحم کرنے والے، یا رزاق یا رحیم، ہیں جی، یا رزاق یعنی کہ آپ کو چاہیے کہ اگر آپ اپنے گھر میں برکت رزق چاہتے ہو، ایک مارکر لے لو، موٹا مارکر، آپ کا باہر گیٹ تو ہوگا جس سے آپ آتے جاتے ہو۔ ویسے میرا اس کو جو مشورہ تھا نا، میں نے کہا پینٹر سے لکھواؤ، روز مٹ جاتا ہے کیا فائدہ، اور سیاہی بھی گرتی ہوگی نیچے تو اللہ کے نام کی لکھائی والی سیاہی گر جاتی ہوگی تو پھر گناہ ہے۔ تو کہنے لگا بس اسی طرح سستی ہو جاتی ہے، نہیں ہوتا۔ تو اگر آپ پینٹر سے لکھوا لیں، یقین کریں آپ مجھے، یہ میں منہ پہ ہاتھ پھیر کے کہہ رہا ہوں، دعائیں دیتے پھرو گے۔ کیا نام ہے؟ یا رزاق یا رحیم، یا رزاق یا رحیم، یا رزاق یا رحیم۔ انشاءاللہ رب کائنات آپ کو جگہ جگہ سے سبب لگائے گا، جو بندہ اس گھر میں رہے گا کبھی بھوکا نہ ہوگا۔ اس کا مطلب یا رزاق کا مطلب سمجھیں کہ رزق دینے والا، عطا کرنے والا۔ روٹی رزق نہیں ہوتا، ہر ایک چیز بندے کی جو ضروریات ہیں، خامد کے لیے بیوی رزق ہے، بیوی کے لیے خامد رزق ہے، کپڑے، جوتے، اینک، ٹوپی، کھانا پینا، اولاد، یہ رزق ہے۔ آپ گیٹ پر اپنا گیٹ جو ہے، اپنا دروازہ جو ہے، اس پر مارکر سے لکھتے ہیں لکھ لیں، ورنہ کسی مطلب وہ جو پینٹر ہوتے ہیں ان سے لکھوا لیں، یا رزاق یا رحیم۔ کہنے لگا کہ مجھے پیر صاحب نے یہ عمل بتایا تھا، جب سے یہ عمل کیا ہے کبھی میں بھوکا پیاسا نہیں رہا، اور سختی ہوا کرتی تھی مجھ پر، میں لوگوں سے لڑ پڑتا تھا۔ اب دیکھو آپ نے مجھ سے پوچھا تو پیر صاحب نے کہا تھا کہ لکھتے ہوئے بات نہیں کرنی، تو میں نہیں کر سکا، لیکن جب میں اندر چلا گیا تو مجھے دکھ تھا کہ بھائی میں نے اس کو جواب نہیں دیا، وہ دل میں میرے بارے میں کیا سوچے گا، اور گناہ جو چڑھے گا وہ الگ، کہ کسی سے اتنی بد اخلاقی۔ تو میں نے کہا بھائی میں نے بھی یہی سوچا تھا کہ پتہ نہیں بندہ کیوں مجھ سے ناراض ہے، میری تو ان سے بات بھی نہیں۔ تو کہنے لگا اسی لیے میں واپس آیا، تو ایک بہن ہے ہماری، یعنی جو میری آنٹی تھی، بھائی ان کو کہا کہ وہ لڑکا کہاں ہے جو مطلب ہے آپ کے گھر آیا ہوا، تو اس نے کہا کہ میں اس لیے بتانے آیا ہوں کہ اور کسی کا بھلا ہو جائے، ٹھیک ہے۔ آپ بھی اگر چاہتے ہو کہ رزق، دولت، مال، اسباب بہت ملے، تو ایک پینسل یعنی مارکر جو موٹا ہوتا ہے، پینسل ہو جائے، مارکر ہو جائے، مارکر ہی ظاہر ہے لکھ سکتا ہے، اگر لکڑی کا دروازہ ہے تب بھی ٹھیک ہے، لوہے کا ہے تب بھی لکھا جائے گا۔ یا رزاق یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، آپ دیکھ لیں، زیر زبر کی غلطی نہیں کرنی، یا رزاق یا رحیم یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، یا رزاق یا رحیم لکھ لیں، اور میرا مشورہ ہے کہ پینٹر سے لکھوائیں خوبصورت، اس کو یہ سکرین شاٹ دے دینا، زیر زبر اسی طرح ہو، تو انشاءاللہ تعالی آپ کی گھر کی جو ضروریات ہیں رب کے ذمہ ہیں۔ ویسے رزق اور دولت ویسے بھی رب کے ذمہ ہے، اللہ کا وعدہ ہے، لیکن جب آپ اس کو پکارو گے تو پھر آپ کا دامن کبھی خالی نہ ہوگا۔ بہت شکریہ جی، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔